जमा हैं, हम ईमान वाले हैं, ईमान वाले न होते तो यहाँ नहीं आते। या अकरमल अकरमीन या अरहमर राहिमीन, ये ईमान आपने हमें अता फरमाया। आप ही ने खुद फरमाया मैं सुनता भी हूँ देखता भी हूँ, तो आप इस वक्त सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं। हम सब आपके सामने यह हाथ फैला करके आपको गवाह बना कर कहते हैं आप हमारे अल्लाह हैं। हमने आपको देखा नहीं, मगर आपने अपना पूरा तारुफ कराया और आपके नबी ने आपका पूरा तारुफ कराया। उससे बेहतर तारुफ कोई करा नहीं सकता। देखने की बात क़यामत में ज़रूर आपको देखेंगे, ज़रूर आपसे मिलेंगे। आपके नबी ने फरमाया आपसे मुलाकात भी होगी, आपको देखेंगे भी। और आपने भी फरमाया जिन्होंने मुझे नाराज़ किया है मैं इनकी तरफ क़यामत के दिन नज़र भी नहीं उठाऊँगा। या अल्लाह, इसका मतलब यह है कि क़यामत के दिन देखना ड्यू है, तय है। तो या अल्लाह, यहाँ तो हमने आपको नहीं देखा, मगर आपने अपना जैसा तारुफ कराया, एक एक चीज़ आपकी दी हुई बता रही है कि आप हैं, आप हैं। या अल्लाह, ये फल हम खाते हैं कोई तो है जिसने बनाया, ये रोटियां जो हम खाते हैं कोई तो है जिसने इसको उगाया, ये जवानी जो हम गुजार रहे हैं कोई तो है जिसने ये दी, ये बॉडी के अंदर सारी ताकतें कोई तो है जिसने ये सारी ताकतें दी, और वो आप ही हैं। या अकरमल अकरमीन या अरहमर राहिमीन। दुनिया में लोग कहते हैं देखेंगे फिर मानेंगे, हमें नहीं देखना है। आपने कहा हमने आपको मान लिया, आप गवाह रहें। हम आपकी दी हुई एक एक नेमत पर शुक्र अदा करते हैं। दुनिया में ईमान से महरूम लोग भी हैं, आपने हमको उनमें नहीं पैदा किया। दुनिया में अंधे भी हैं, बहरे भी हैं, गूंगे भी हैं, पागल भी हैं, पागल खानों में भी हैं। या अल्लाह, उनमें आपने हमको पैदा नहीं किया। देखने को आंखें दी, अंधा नहीं बनाया। सुनने को कान दिए, बहरा नहीं बनाया। बोलने को ज़ुबान दी, सोचने को दिमाग दिए। या अल्लाह, ये जवानी, ये खूबसूरत जिस्म, ये डिग्रियाँ, ये तालीम, ये घर, ये वालदेन, ये ऐश, ये खाने, ये कपड़े, या अल्लाह, ये सब आपकी नेमतें। हम आपका शुक्र अदा करते हैं, हमारा शुक्र कबूल फरमा लें। या अल्लाह, हमें याद है, हमने कुछ याद है, बहुत कुछ भूल गया। मैं अल्लाह, कहाँ कहाँ मैंने क्या क्या देखा, कहाँ कहाँ क्या क्या खाया, कहाँ किस किस से मिले, कहाँ किस किस को टच किया, कहाँ किस से, कुछ याद है, बहुत कुछ भूल गया। आपने सब पर पर्दा रखा है, किसी को नहीं पता। अबाजान को नहीं पता बेटे जान ने क्या क्या किया, बेटा जान नहीं जानता है अबाजान ने क्या क्या किया, बहना नहीं जानती है भाईजान ने क्या किया, भाईजान को नहीं पाला बहना ने क्या क्या किया, शौहर को नहीं मालूम बीवी क्या क्या करती है, बीवी को नहीं मालूम शौहर क्या क्या करता है, मुख्तदियों को नहीं मालूम इमाम साहब से क्या क्या गलतियाँ होती हैं। आपने सब पर पर्दा रखा है, ये भी आपका एहसान है, हम उस पर भी आपका शुक्र अदा करते हैं। या अकरमुल अकरमीन या अरहमर राहिमीन। क़यामत के दिन हमने हदीस में पढ़ा, बुखारी में हदीस है, आप अपने बंदे को करीब ला कर कहेंगे मेरे बंदे फलाने जगह तूने ये किया था, वो सर हिला कर कहेगा किया था। एक एक गुनाह आप याद करा कर फिर कहेंगे मैंने तुझे रुस्वा तो नहीं किया, मैंने तो ओपन नहीं किया, तूने क्या क्या किया, पर्दा रखा। या अकरमुल अकरमीन या अरहमर राहिमीन। हम इस पर भी शुक्रगुजार हैं, हम तौबा करते हैं सारी गलतियों से। हर वक्त आपका ध्यान जहन में रखेंगे, हर वक्त आपके नबी का ध्यान अपने जहन में रखेंगे। एक एक नेमत इस्तेमाल करके आपको सोचेंगे अगर अल्लाह ने न दिया होता तो फिर क्या होता। या अल्लाह, आपको याद रखेंगे, हम वादा करते हैं, मगर उसके लिए आपकी तौफीक होना भी ज़रूरी है। या अल्लाह, हम इरादा करते हैं हर बुरे काम से बचेंगे। या अल्लाह, ज़िनाकारी से, गलत ताल्लुकात से, गलत चीज़ें देखने से, मोबाइल के गलत यूजिंग से, या अल्लाह ड्रग्स से, शराब से, आवारगी से, या अल्लाह दफ्तर में हों तो रिश्वतों से, दुकान पर हों तो गलत बिज़नेस करने से, किसी पर जुल्म करने से, किसी का माल खाने से, किसी को धोखा देने से, किसी के साथ बदअखलाक़ी करने से, गालियाँ देने से, ग़ीबत करने से, बदनज़ीर करने से, गाने सुनने से, म्यूज़िक सुनने से, डांस देखने से। या अल्लाह, हम इरादा करते हैं अपने आप को बचाएँगे, मगर या अल्लाह हम अपने आप को बचा नहीं पाते, इसलिए कि कहीं दोस्त, कहीं कंपनी, कहीं फ्रेंड सर्कल, कहीं शैतान, कहीं नफ्स, ये सारे हमको करवाते हैं। हम इरादा तो करते हैं लेकिन कर नहीं पाते। आप हमारे अंदर इतनी हिम्मत पैदा कर दें, इन सारे गंदे कामों की नफ़रत हमारे दिल में ऐसी आ जाए जैसे पाखाने की नफ़रत होती है, उसके बाद फिर बचना हमारे लिए आसान हो जाएगा। या अल्लाह, हम में से हर एक के बेशुमार मसाइल हैं, या अल्लाह वो मसाइल हल फरमा दे, या अल्लाह वो मसाइल
مسائل حل فرما دے یا اللہ، ہر ایک کے مسائل یا اللہ، یہ جو جوان ہیں یا ان جوانوں کی زندگی میں بے شمار مسائل ہیں یا اللہ، ان کی تعلیم، ان کا روزگار، ان کی شادیاں، ان کی کامیاب فیملی لائف یا اللہ یہ عطا کر دیجئے یا اللہ، جب تک ان کی شادیاں نہ ہو تب تک ان کی جوانی کو محفوظ بنا دے یا اللہ، یہ اپنی جوانی کو تب تک کنٹرول کر لیں یا اللہ، یہ آپ کے نبی کی امت کے جوان ہیں یا اللہ، ان کو ہمت عطا کر دے اپنی بہنوں کو بگڑنے سے، برباد ہونے سے بچا سکیں یا اللہ، کشمیریوں کی بے شمار بیٹیاں اپنی عصمتوں کو لٹوا رہی ہیں یا اکرم الاکرمین یا اللہ، جگر کٹتا ہے جب سنتے ہیں یا اللہ کوچنگ سینٹروں میں یا اللہ اور ہاسٹلوں میں اور باہر جا کر کے ہماری بیٹیاں کہاں کہاں کن کن حالات میں ہیں یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین یا اللہ، ہر ایک کے انڈیویجول مسائل سارے حل کر دیجئے، جو بیماروں کو شفا عطا فرما یا اللہ۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک خاتون آئی تھی یا اللہ، اس کی بہن یا اس کی دوسری خاتون یا اللہ ہسپتال میں یا اللہ، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اور وہ ٹیومر میں ہیں اور آخری سٹیج میں ہیں یا اللہ، آپ کو قدرت ہے، ڈاکٹروں نے جس کو علاج کر دیا اس کو آپ شفا یاب بنا سکتے ہیں، اس کو شفا عطا کر دیجئے یا اللہ۔ جن حالات میں ہم ہیں وہ حالات ہم آپ کے سامنے ہیں یا اللہ، مرحلے وہ آگے ہم سے ہماری مسجدیں، ہم سے ہمارے قبرستان بھی چھین لیں گے یا اکرم الاکرمین، ہم بے کسی اور بے بسی کے عالم میں ہیں یا اللہ، ہم نے سارا کیس آپ کے دربار میں رکھا یا ذا الجود والکرم یا اللہ۔ مرحلے وہ آگے کہ ہمارے مسجدوں کو تالے لگائیں گے کہ یہ وقف نہیں ہے، ہمارے قبرستان کو بند کر دیں گے یہ وقف نہیں ہے، جہاں ہمارے آبا و اجداد دفن ہیں یا اللہ وہاں بلڈوزر چلیں گے یا اکرم الاکرمین۔ ہم اس بے بسی بے کسی کے عالم میں اپنے سارے مسائل آپ کی بارگاہ میں رکھتے ہیں یا اللہ، سارے مسائل آپ کی بارگاہ میں رکھتے ہیں یا اللہ۔ جب آپ کے کعبے کو بچانے کے لیے اس زمانے کے عرب کے لوگ یا اللہ ہمت نہیں پاتے تھے، طاقت ان کے پاس نہیں تھی، انہوں نے بے کسی بے بسی کے عالم میں کہا کعبہ اللہ کا، وہ خود ہی حفاظت کرے گا یا اللہ۔ اسی طرح سے دین آپ کا اور یہ بندے آپ کے اور دین کے تمام شاعر آپ کے، آپ خود ہی حفاظت کا نظام بنا دیجیے یا اکرم الاکرمین۔ ہم نے سب کچھ آپ کے حوالے کر دیا، اے وہ اللہ، اے وہ اللہ جو وقت کے فرعونوں و نمرودوں کو خود ہی نمٹتا ہے، آج کے زمانے کے فرعونوں و نمرودوں کا معاملہ آپ کے دربار میں یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین یا اللہ۔ یا اللہ، آپ کے نبی نے جتنی دعائیں اپنی ساری زندگی میں تمام انسانوں کے لیے مانگی ہیں، وہ ساری دعائیں ہمارے حق میں قبول فرما یا اللہ۔ اگر آپ نے نظر کرم نہ فرمائی تو ہو سکتا ہے کسی ایمان والے کے دل میں آیا اللہ بھی نہیں سنتا، پھر وہ آپ سے دور ہو جائیں گے، پھر وہ آپ سے بدظن ہو جائیں گے یا اللہ سن لیجئے یا اللہ، سن لیجئے، فیصلہ کر دیجئے یا اللہ۔ قلم اٹھا کر کے سب کے فیصلے کر دیجئے، ورنہ یہ ہم کچے ایمان والے آپ سے دور چلے جائیں گے، ہمارے دل میں بدظنی آ جائے گی، ہمارا اللہ بھی نہیں سنتا یا اللہ۔ وہ فلسطین کا تباہ حال آپ کے ساتھ، وہاں کے بچوں کے ٹکڑے آپ کے سامنے ہیں یا اللہ۔ جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کرنے کو تیار نہیں، وہ بے حس ہیں، اور جو کرنا چاہتے ہیں وہ بے بس ہیں یا اللہ۔ اس بے کسی اور بے حسی کے عالم میں یا اللہ آپ ہی ان کے پاسبان بن جائیں یا اللہ۔ اور کتنی قربانیاں لیں گے یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین۔ ان کی آہیں، ان کے بچوں کی تڑپتی ہوئی لاشیں یا اللہ، ان کی بیواہوں کی وہ آنسو آپ کے بارگاہ میں یا رب العالمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، الحمد